जी, हेलो दोस्तों, मैं हूँ कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, कॉन्टिन्यूअसली पाकिस्तान जो है उसको कॉर्नर किया जा रहा है कि पाकिस्तान चाइना के करीब ना हो। यूनाइटेड स्टेट्स ने यूएस स्टेट डिपार्टमेंट की तरफ से सैंक्शंस इम्पोज की गई हैं ऑन ऑन द सप्लायर्स जो पाकिस्तान के बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम को इक्विपमेंट आ रहा है, ये चीज़ें आ रही हैं। इस पे डिपार्टमेंट ऑफ स्टेट जो है उसका कहना ये है कि 5 ऐसी एंटिटीज़ हैं और एक इंडिविजुअल है जो प्रोलिफरेशन में इन्वॉल्व है बैलिस्टिक मिसाइल एंड कंट्रोल मिसाइल इक्विपमेंट एंड टेक्नोलॉजी के अंदर। और इसमें ये एक बीजिंग बेस्ड रिसर्च इंस्टीट्यूट है ऑटोमेशन फॉर मशीन मशीन बिल्डिंग इंडस्ट्री के लिए। उन्होंने अंडर एग्जेक्टिव ऑर्डर 13382, ठीक है जी, जो कि बेसिकली दैट टारगेट्स प्रोलिफरेशन ऑफ वेपन्स ऑफ मैस डिस्ट्रक्शन और उनकी डिलीवरी के हवाले से जो इस्तेमाल होता है। अब क्वेश्चन ये है, अगर अगर आपको थोड़े दिन याद हो तो डॉक्टर जयशंकर की मुझे एक बात याद आई कि वो रशिया में ही वाज इन यूक्रेन और समवेयर आई थिंक। तो किसी ने उनसे सवाल किया कि जी वो तो अमेरिका ने तो रशिया के ऊपर सैंक्शंस लगाई हैं। तो उन्होंने कहा वी डू नॉट डील विद द बायलैटरल सैंक्शंस, वी ओनली रिस्पेक्ट द यूएन सिक्योरिटी काउंसिल सैंक्शंस। के मतलब जो यूएन सिक्योरिटी काउंसिल से आई हैं या यूएन के हवाले से हैं उसकी हम करते हैं, बाकी हम किसी को कोई परवाह नहीं करते। अब क्वेश्चन ये है कि जो पाकिस्तान की एक नेशनल डेवलपमेंट कॉम्प्लेक्स है जो चाइना के की जो ये जो रिसर्च इंस्टीट्यूट ऑफ ऑटोमेशन फॉर मशीन बिल्डिंग इंडस्ट्री के साथ इन्वॉल्व है। अब पाकिस्तान जो है वो जारी बात है लॉन्ग रेंज बैलिस्टिक मिसाइल जो है उसके ऊपर काम करता रहा है, कर रहा है, शुरू से कर रहा है। और जारी बात है इक्विपमेंट प्रोक्योर करना पड़ता है। इसके लिए कहा जाता है कि लार्ज डायमीटर रॉकेट मोटर्स लेनी पड़ती हैं। शाहीन 3 है, अबाबील है, मतलब लार्ज सिस्टम्स हैं। सो क्वेश्चन ये है कि पाकिस्तान के लिए क्या चीज़ें जो है वो की जा रही हैं और पाकिस्तान को किस पोजीशन में छोड़ा जा रहा है। अब अमेरिका अगर सैंक्शंस लगा रहा है जी अंडर दी मिसाइल सैंक्शंस लॉ जी आर्म्स एक्सपोर्ट कंट्रोल एक्ट के तहत और एक्सपोर्ट कंट्रोल रिफॉर्म के तहत, सो पाकिस्तानी इंडिविजुअल्स पीआरसी पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना के इंडिविजुअल के अंदर और एक पाकिस्तानी एंटिटी के ऊपर जो कि बैलिस्टिक मिसाइल प्रोलिफरेशन एक्टिविटी, यानी कि जो चाइना के साथ काम करेगा उसको हम बंद कर देंगे। तो इसका मतलब ये है कि मतलब क्या ये जो मैथ्यू मिलर साहब की जो डिस्कशन है, ये मैथ्यू मिलर की जो ये स्टेटमेंट है, ये इससे क्या मतलब है कि क्या किसी भी चाइनीज कंपनी के साथ काम नहीं किया जा सकता या सिर्फ उनके साथ नहीं किया जा सकता जो कि सिक्योरिटी या डिफेंस के रिलेटेड है। क्योंकि अमेरिकन खुद तो बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं चाइना के साथ, इंडियंस काम कर रहे हैं चाइना के साथ, लेकिन वो कह रहे हैं पाकिस्तान ना कर सके। ये चीजें जो हैं जारी बात है एट टाइम्स फ्रस्ट्रेशन पैदा करती हैं पाकिस्तान के अंदर। और मैं अब आपको अगर वो स्केल गिनवाऊं जो इंडिया और अमेरिका की कॉम्प्रिहेंसिव ग्लोबल स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप का है, आपको मैं स्केल बताऊं और आप दंग रह जाएं। और पाकिस्तान को अलाउ नहीं है कि वो एक चाइना के रिसर्च इंस्टीट्यूट से भी काम कर सके इन टर्म्स ऑफ बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम। वैसे ट्रेड इकोनॉमी के हवाले से तो वो सारी बातें नहीं है, वो कुछ कहते हैं अमेरिकन। सो दैट इज अ पॉइंट। अब जारी बात है ये जो सैंक्शंस हैं कहा जा रहा है कि ये अब लॉजिक क्या है अमेरिकन के पास। लॉजिक ये है कि जो बीजिंग रिसर्च इंस्टीट्यूट ऑफ ऑटोमेशन फॉर मशीन बिल्डिंग इंडस्ट्री है, ये बेसिकली इसके ऊपर इसलिए सैंक्शंस इन्वॉल्व हैं कि इसने इंडिविजुअली जानते हुए जो इक्विपमेंट और टेक्नोलॉजी जो है ट्रांसफ़र की है जो कि अंडर दी एमटीसीआर, मतलब एक नॉन एमटीसीआर कंट्री को मिसाइल टेक्नोलॉजी कंट्रोल रजीम एमटीसीआर। वो कह रहा है कि इन्होंने उनको टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र की, उनको इक्विपमेंट दिया जो कि नॉन एमटीसीआर कंट्री है। सो ये चीज़ जो है दैट इज़ बीइंग अब देखिए उनको कितना ज़्यादा पता है। आप उनकी इंटेलिजेंस चेक करें, उनके रिलेशन। अब मुझे आई एम नॉट इनटू कि कितने बड़े पैमाने पे देखें जो ये सारे की सारी एक्सरसाइज हुई है।
سو تھوڑے عرصہ پہلے بھی پاکستان کے اوپر سینکشنز کی گئی تھی، ٹھیک ہے جی۔ اب یہ جو سینکشنز ہیں چائنیز کمپنیز کے اوپر بھی ہیں، پاکستانی کمپنیز کے اوپر بھی ہیں۔ انڈیا S-400 لے، کوئی پرابلم نہیں۔ انڈیا رشیا سے تیل لے رہا ہے، کوئی بھائی forget تیل، the most important thing is انڈیا جو ہے it bought S-400 system from the Russians، ٹھیک ہے جی۔ اب دیکھیں اور کوئی کسی کی، اور اس کے اوپر کیا ہے، مارکو روبیو ریسنٹلی کانگریس میں جو بل لے کے آئے، اس بل میں انہوں نے کیا کہا، انہوں نے کہا کہ وہ تو ہم چاہتے ہیں کہ اگر انڈیا کو S-400 خریدنا پڑتا ہے تو وہ خریدے، اس کے اوپر ویور دے دیں، کارڈسا کا ایکٹ کا ویور دے دیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، ٹھیک ہے جی۔ اب یا تو امریکنز یہ کہتے ہیں کیونکہ یہ S-400 آ رہا ہے چائنا کے لیے، پر یہ پاکستان کے لیے بھی تو آ رہا ہے، سو اٹ مینس آپ کو اپنا نیشنل انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کرنا ہے۔ ہاؤ کین پاکستان پروٹیکٹ اٹس نیشنل انٹرسٹ if پاکستان جو ہے it is being marginalized in front of the Indians؟ آپ مجھے یہ بتائیں کہ انڈیا کا جو ریلیشن شپ ہے امریکہ کے ساتھ، جو ریلیشن شپ ہے انڈیا کا امریکہ کے ساتھ، آپ کو پتہ یہ کس لیول کا ریلیشن شپ، ٹھیک ہے جی، کدھر کدھر کولیبوریٹ ہو رہا ہے۔ صرف ڈیفینس کے حوالے سے میں آپ کے ساتھ کرتا رہتا ہوں، ڈسکشن کرتا رہتا ہوں کہ ڈیفینس کے حوالے سے اسپیس کولیبوریشن، گورننس، ڈیجیٹل اکانومی کے اوپر جی، آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے اوپر جی، گلوبل ساؤتھ میں جی انڈیا کو یہ رول دے دو جی، ٹھیک ہے جی۔ مطلب کتنے بڑے پیمانے پہ ہے، انڈیا کو جی G7 میں بلا لو جی، انڈیا کو نیٹو کی ممبرشپ آفر کر دو، تو پاکستان کدھر جائے گا؟ If Pakistan has a credible and existential threat to its security and sovereignty from India, where shall Pakistan go؟ یہ کوشچن جو ہے میں آپ کو بات بتاؤں، یہ بڑے لاجیکل اینڈ ٹیکنیکل کوشچن ہے۔ اگر فار ایگزامپل آئی ہیو اے فرینڈ جو کہ بہت زیادہ فیور دے رہا ہے کس کو، وہ دے رہا ہے انڈیا کو، تو میں اس کو بارے میں کیا پرسپیکٹو رکھوں گا؟ میں یہی رکھوں گا نا کہ آئی ایم بینگ ایکسپوزڈ، اور یہ اس کو تو فیور دی جا رہی ہے، مجھے ایکسپوز کیا جا رہا ہے۔ سو ایوری پاسنگ ڈے پاکستان از گیٹنگ ایکسپوزڈ، بیکاز جو ٹیکنالوجی ٹرانسفر انڈیا کو ہے وہ پاکستان کو تو نہیں ہے، جو ٹیکنالوجی ٹرانسفر انڈیا کو ہے وہ پاکستان کو نہیں ہے۔ اور کیا ہو رہا ہے صرف یہ، اب آپ کبھی وہ جو 22 جون 2023 کی جو جوائنٹ سٹیٹمنٹ امریکہ اور انڈیا کی ہے، جس میں نریندر مودی صاحب آئے تھے انڈیا، سوری واشنگٹن آئے تھے، اور اس کے بعد وہ آئے ادھر، اور آنے کے بعد انہوں نے کیا کیا، اور اب تو امریکی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ یہ بھی کہتا ہے کہ جب وہ وہاں پہ آئے تو اس وقت جو ہے، اسی وقت اب امریکی جسٹس ڈپارٹمنٹ کہتا ہے کہ اسی وقت انڈیا کی ڈیپ اسٹیٹ جو ہے وہ پنوں کو فنش آف کرنے کی پلان کر رہی تھی، فنش کرنے کی پلاننگ کر رہی تھی جس وقت یہ جوائنٹ اسٹیٹمنٹ ہوئی۔ دیٹ از وائی، اس کی وجہ سے انڈینز اینڈ امریکنز کے درمیان تھوڑا سا رخنا آیا، پرابلم آیا، وہ ساری دنیا کو پرابلم ہے، لیکن یہ اتنا امپورٹنٹ ریلیشن شپ ہے that one thing on Pannu is not something, وہ امریکنز کے لیے یہ تو امپورٹنٹ ہے کہ وہ ریڈ فلیگ لگا دیں، but for that matter they're not going to destroy the relation between India and the United States۔ بہرحال اب ایک طرف جناب وہ یہ ہے کرٹیکل اینڈ ایمرجنگ ٹیکنالوجی جی انیشیٹو لیں، جب افغانستان میں جنگ لڑنی ہو، یہی تو عمران خان کو میں روتا تھا، یہی تو چیز میں کہتا تھا، اور اسی چیز کا تو مجھے فرینکلی دکھ ہوتا تھا۔ ٹرسٹ میں مجھے اور کوئی دکھ نہیں ہوتا تھا، مجھے صرف اسی چیز کی دکھ ہوتا تھا کہ یار یہ بندہ کس طرح کا بندہ ہے، یہ بندہ کس طرح کا آدمی ہے، یہ پاکستان کی جو جس ملک کے ساتھ ہم نے اتنا مل کے کام کیا، دہشت گردی کی جنگ میں، ہمیں تو ان کے قریب ہونا چاہیے، امریکنز کے، ہمیں تو ان سے فائدے لینے چاہیے، ہمیں تو ان سے انگیج ہونا چاہیے، اسی کے خلاف لڑ پڑا،
اور آپ دیکھیں یہ کرٹیکل جو انیشیٹو آن کرٹیکل اینڈ ایمرجنگ ٹیکنالوجی تھا، یہ تو لیا گیا، ٹھیک ہے جی، اور یہ سارا کچھ ہوا. سو مجھے یہ سمجھ نہیں آتی، مجھے آئی ایم ان ایبل ٹو انڈرسٹینڈ، میں اس ساری کی ساری گیم کو سمجھنے سے قاصر ہوں، ٹھیک ہے جی. اور مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ وائی آر دے ڈوئنگ دس. پاکستان کو تو ٹھیک ہے وہ کر رہے ہیں، لیکن ہم لوگوں نے امریکہ کے ساتھ تعلقات کو کیوں خراب کیا؟ اور اس کا میں بات بتاؤں آپ کو، اتنا زیادہ نقصان ہوا کہ وہ جو ایک پارلیمنٹری لیول پہ، جو پولیٹیکل لیول پہ ریلیشن شپ تھا، وہ موو کر کے وہ سیکیورٹی ریلیشن شپ میں شفٹ ہو گیا. اور یہ پاکستانی پولیٹیشنز، ٹرسٹ می فار دا سیک آف دیئر پاپولیرٹی، اور انفارچونیٹلی جنرل پبلک کو ان چیزوں کی سمجھ ہی نہیں آتی. دے ڈونٹ انڈرسٹینڈ کہ کتنا زیادہ نقصان ہوا ہے کہ وہ ایک فارمل ریلیشن شپ اب انفارمل ریلیشن شپ میں شفٹ ہو گیا. اٹ مینس دوز انسٹیٹیوشنز آر ٹاکنگ which don't have a mandate. جن کا مینڈیٹ نہیں ہے وہ باتیں کر رہے ہیں، ٹھیک ہے. سو یہ چیزیں میں دیکھتا ہوں. سو اب مجھے یہ بتائیں کہ انڈیا کو تو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہاں جی کرٹیکل اینڈ ایمرجنگ ٹیکنالوجی، بھائی ناسا اور اسرو جو ہے وہ سنتھیٹک ایرپچر ریڈار پہ کام کریں گے. چلو ہم کدھر جائیں گے جی؟ سوال تو پیدا ہوتا ہے، ٹھیک ہے جی. اور اب وہ نریندر مودی جو ہے وہ 24/7 اس کی گورنمنٹ ایک ہی کام کر رہی ہے کہ ایسی پالیسیز، ایسے ریگولیشنز لے کے آئے جائیں تاکہ یہ جو ٹیکنالوجی شیئرنگ ہے، کو ڈیولپمنٹ ہے، کو پروڈکشن کے اوپر امریکہ کے ساتھ کام کرے. مجھے بتاؤ پاکستان کے پاس سوائے چائنا کے رہ کیا جاتا ہے جب ہمارے پاس اوپننگ ہی کوئی نہیں ہے؟ یہ پاکستان کی اس کیس کو گلوبلی لے کے جانا ہے. وین دیر از اے پارٹنرشپ، سیکورٹی پارٹنرشپ، جب بندے مرنے کی بات ہوگی، جب انفراسٹرکچر ٹوٹنے کی بات ہوگی تو تب پاکستان ہوگا، بلے بلے ہوگی. گولیاں چلیں گی، دہشت گرد ہوں گے تو پاکستان ہوگا. جب کو پروڈکشن کی بات ہوگی، جب انوویشن کی بات ہوگی، جب کو ڈیولپمنٹ کی بات ہوگی تو انڈیا ہوگا، جب ٹیررزم ہوگی تو پاکستان ہوگا. سو ہمیں وہ جو ڈائلاگ ہم امریکہ کے ساتھ ہمارا ہونا چاہیے، اینڈ ان کیس اف دی یونائٹڈ اسٹیٹس ڈیسائڈس ٹو کارنر پاکستان ان ٹرمز آف جو ٹیکنالوجیکل کوآپریشن ہے، ان ٹرمز آف ڈیفینس پارٹنرشپ جو ہے، اگر ہمیں کارنر کر دے گا تو واٹ آپشنز ول پاکستان ہیو؟ ایک سوال آتا ہے نا کہ پاکستان کے پاس کیا آپشن رہ جائے گی یار. ایک سوال ہے، موٹا سا سوال ہے یہ، کیا آپشن ہے پاکستان کے پاس؟ کوئی آپشن نہیں ہے. گو ٹو چائنا اینڈ گیٹ مور ویک. کیا یہ کوششیں کی جا رہی ہیں کہ پاکستان کو مزید کمزور کیا جائے، ہم چائنیز بلاک میں کمپلیٹلی چلے جائیں، ٹھیک ہے، اور مزید کمزور ہو جائیں، اور چائنیز بھی ہمیں جو ہے نا وہ پھر جس طرح ٹریٹ کر رہے ہیں آج کل، وہ پھر ہم نے تو ان کو موقع دیے ہیں. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو ہم نے ان کے ساتھ بلوچستان میں کیا، ان کے بندے مرے ہیں، ان کا بزنس کمپرومائز ہوا ہے، ان کی کمپنیوں سے ہم نے ڈرامے کیے ہیں، ٹھیک ہے، مطلب کیا کیا نہیں ان کے ساتھ ہم نے کیا. سو اٹس اے ویری ڈیفیکلٹ ریلیشن شپ ود دی چائنیز. سو ہمارے پاس کیا چیز رہ جاتی ہے؟ یہ پاکستان کی پارلیمنٹ میں جو باتیں ہونی چاہیے وہ یہ آج ڈسکشن نہیں ہونی چاہیے کہ گنڈا پور پاکستان خیبر پختونخوا کا چیف منسٹر جو ہے وہ کیا کر رہا ہے. ڈسکشن تو ہونی چاہیے، کوئی سبسٹینسٹیو ڈسکشن ہو یار. انڈو یو ایس کوانٹم کوآرڈینیشن میکانزم جب انڈیا کے ساتھ انگیج کرنا ہوتا، اور جب پاکستان کے ساتھ دنیا نے انگیج کرنا ہو تو آئیں ڈھونڈیں القاعدہ کدھر ہے، آئیں ڈھونڈیں ٹی ٹی پی کدھر ہے. مجھے تو اس چیز پہ ہوتا ہے کہ ہماری پرائرٹیز کیا تھی. ہماری پرائرٹیز یہ ہیں صرف کہ ہماری لیڈرشپ جو ہے وہ ان کو بس جی ویزے مل جائیں، ہمارے بچوں کو جی اسکالرشپ مل جائیں باہر. مطلب دیر واز نو تھاٹ فار دا کنٹری. مطلب ملک کے لیے کوئی سوچ نہیں ہے، ملک کے لیے کوئی سوچ نہیں ہے، ٹھیک ہے جی. اب یہ دیکھیں یو ایس انڈیا سائنس اینڈ ٹیکنالوجی انڈومنٹ فنڈ بنا ہوا ہے. مطلب جسے وہ کہتے ہیں نا، آپ کو پتا ہے کوئی 35 ایک جوائنٹ ریسرچ کولیبوریشنز ہیں ایمرجنگ ٹیکنالوجیز میں، جو کہ یو ایس کا نیشنل سائنس فاؤنڈیشن فنڈ کرتا ہے. اور پاکستان کے لیے کیا ہے؟ سینکشنز. آپ دیکھیں ایز امیرکن لیفٹ آفٹر دی
fall of Soviet Union, end of the Cold War. तो they started sanctioning Pakistan. जी तुसी न्यूक्लियर वेपन बना रहे हो, हम आपको सैंक्शन कर रहे हैं. But this time Americans knew the history, what we did with Pakistan last time. अभी उन्होंने क्या सोचा, उन्होंने कहा नहीं, don't sanction them, don't disengage with them. इनके साथ सैंक्शन भी नहीं करनी, डिसंगेज भी नहीं करना. ना आप सैंक्शन लगाएंगे, ना आप इनके साथ डिसंगेज करेंगे, इनके साथ इंगेज करो इंतहाई मिनिमम लेवल पे इनके साथ इंगेज करो. और अब वो जैसे कहते हैं ना कि वो जो ट्रम्प यूज करता है स्टेरॉइड्स, हम स्टेरॉइड्स में हैं, ठीक है जी, कि ये तो सारे के सारे लोग स्टेरॉइड में हैं, हम लोग तो बैठे हुए हैं वेले. ठीक है, 1 बिलियन आ जाता IMF से, 2 बिलियन आ जाता, 3 बिलियन आ जाता, 4 बिलियन आ जाता, 7 बिलियन आ जाता. पार्लियामेंट, पॉलिटिकल क्लास लॉन्ग टर्म फ्यूचर के ऊपर बात ही नहीं कर सकती. देयर इज अ पैटी बिजनेस गोइंग ऑन इन आवर कंट्री. पैटी. मैं आपको कह रहा हूं कि 35 इनोवेटिव जॉइंट रिसर्च कोलैबोरेशन है यूएस नेशनल साइंस डिफेंस, यूएस नेशनल साइंस फाउंडेशन और इंडियन जो डिपार्टमेंट ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी है, DST उसे कहते हैं. 35 जॉइंट. कितने बड़े पैमाने पे इंडिया काम कर रहा है. और हम क्या करेंगे, हम कहेंगे जी अमेरिका ने हमारी हुकूमत गिरा दी, अमेरिका ने ये कर दिया. अगले दिन हमारी एक MNA है, आप इमेजिन करें, इतने मीडियोकर लोग हैं. ओ भाई, वी नीड यूनाइटेड स्टेट्स एज ए पार्टनर. मिसाल, अगले दिन हमारी एक MNA है इमरान खान के दौर में, उसने एक नई थ्योरी छोड़ दी. यकीन करके माने, ये शगुफे हैं, ये पार्लियामेंटेरियंस जो है ना, उसने थ्योरी चीज छोड़ दी. उसने कहा कि बाइडेन की कॉल आई और पाकिस्तान ने अभिनंदन को छोड़ दिया. ओ भाई, बाइडेन का अभिनंदन से क्या ताल्लुक है? और उस वक्त हुकूमत इमरान खान की थी और बाइडेन की कॉल आई. इमरान खान तो तरसता रहा है मेरे से बाइडेन बात करे. पता ही कुछ नहीं, जो मर्जी मुंह में आता है, ताल्लुकात हर बंदे दी अड्डी. वो कहते हैं 10-10 फुट लंबी जुबान है इनकी, कोई पता ही नहीं है. हर बंदे फॉरेन पॉलिसी एक्सपोर्ट, आगे से वो सोशल मीडिया है. मैं आपको 200% गारंटी से कह सकता हूँ, पाकिस्तान के जो पॉलिटिशियन है, फॉर द सेक ऑफ वो जो सोशल मीडिया के लिए ना, और सोशल मीडिया पे वायरल होने के लिए, वो ऐसी बातें कर देते हैं कि बंदा ठीक है गल कर दे और आगू का आप ही रौला पै जाएगा, मैं लीडर बन जाऊंगा. शॉर्ट टर्म गेन के लिए मुल्क का नुकसान करेंगे. आप इमेजिन करें मोदी को, जो आज तक चाइना के ऊपर एक लफ्ज नहीं बोला, बिकॉज उसको पता है आई विल हैव टू पे द प्राइस फॉर दैट, उसकी कीमत होगी. ये नहीं है कि वो कुछ चाइना से डरते हैं, बट देयर इज अ टाइम. जहाँ पे बोलने की जरूरत है वहां पे बोलो, जहाँ पे खामोश रहने की जरूरत है वहां खामोश रहो. सो हमें तो सैंक्शन किया जा रहा है, ठीक है. वो इसलिए किया जा रहा है. और देखें, इसमें मैं ये सिर्फ ये भी नहीं कहता. देखिए, अमेरिकन ऑल्सो नीड टू अंडरस्टैंड, दे नीड टू एंगेज विद पाकिस्तान. पाकिस्तान की ब्यूरोक्रेसी हो, मिलिट्री ब्यूरोक्रेसी, सिविल ब्यूरोक्रेसी, एकेडेमिया, पॉलिटिशियंस, लार्जर सेक्शन ऑफ द सोसाइटी जो है, उनकी ओरिएंटेशन सारी वेस्ट की है. दे डोंट हैव एन ओरिएंटेशन. वी डोंट लाइक चाइना फॉर दैट मैटर. हम उनके चाइनीज की सोसाइटी को पसंद नहीं है, वो उस तरह एंगेज नहीं करते. हर बंदा यूरोप अमेरिका जाना चाहता है. वो दैट इज जो भी उसकी लॉजिक्स हैं. सो हमें, दे नीड टू अंडरस्टैंड, इफ दे विल कॉर्नर पाकिस्तान टू दिस पॉइंट कि हमारा, वो हमें कॉर्नर कर दें, हमें कॉर्नर कर दिया जाए कि सिवाय चाइना के आपके पास ऑप्शन भी कोई नहीं रह जाती. और जब चाइना के साथ आप कोलैबोरेट करें तो फिर आप सैंक्शंस भी करें. ये अभी तो उन्होंने हमें डिफेंस में जो है वो सैंक्शंस करनी शुरू की है ना, ठीक है. पाकिस्तान के बले, इंडिया के इंडिया के पास कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम है, कोई परवाह नहीं है. रशिया से S-400 ले रहा है, कोई परवाह नहीं है. रशिया से टेक्नोलॉजी शेयर कर रहा है, कोई परवाह नहीं. पाकिस्तान, तुमने एक, तुम्हारे अदारे ने उनके एक अदारे से कोऑपरेट किया है, क्योंकि चाइनीज जो अदारा था उसने नॉन MTCR कंट्री के साथ काम किया है. फाड़ लो कर दें. चलें, मेरा ख्याल है द यूनाइटेड स्टेट्स मस्ट नॉट कॉर्नर पाकिस्तान, एंड एट द सेम टाइम पाकिस्तान मस्ट फाइंड वेज how to engage meaningfully with the Western world to whom with we collaborated. इससे पहले कि वेस्टर्न ममालिक को भूल जाए कि पाकिस्तान ने वॉर एंड टेरर में क्या कुर्बानियां दी हैं.
भूल जाए उनको। वी नीड टू मेक देम, वी नीड टू, अब तो 2 साल हो गए हैं, अब हमें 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 जिसे कहते हैं ना, उनको याद करवाते रहना चाहिए। दैट इज़ इम्पोर्टेंट।